एक मगरूर दरख्त। हेलो बच्चों, वेलकम टू DF उर्दू स्टोरीज। एक दफ़ा का जिक्र है, दूर देश में एक खूबसूरत सा घना सा दरख्तों से भरा हुआ जंगल था, जिसमें तरह तरह के परिंदे अपनी खूबसूरत आवाज़ों से जंगल को महकाते थे। उन तमाम परिंदों को अपने इस जंगल यानी कि अपने घर से बहुत ज़्यादा प्यार था। सब हंसी खुशी मिलकर रहते थे और इस जंगल को अपना घर समझते थे। उसी जंगल में बहुत सारे ऐसे परिंदे भी रहते थे जो कि अपनी फैमिली के साथ रहते थे, जो कि अपने बच्चों के साथ रहते थे। उनमें मुख्तलिफ़ किस्म की चिड़ियाँ भी थीं। वो चिड़ियाँ इस जंगल को अपना देश और घर समझती थीं और उस बिला झिझक वहाँ पर अपने बच्चों को छोड़कर खाने की तलाश में निकल जाती थीं। चिड़ियाँ, तोते, ये सारी मखलूक जो कि इस जंगल में आबाद थी, ये इस जंगल को अपना घर समझती थी। इसी जंगल में एक उकाब भी मौजूद था जो अपने 2 नन्हे बच्चों के साथ इसी जंगल में आबाद था। कहने का मतलब ये कि तमाम इस जंगल में बहुत खुश थे। इसी जंगल में एक घना सा खूबसूरत सा छोटे कद का आम का दरख्त मौजूद था जो कि बहुत ज़्यादा हंसमुख था और दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत था, लेकिन वो कद में थोड़ा नाटा था यानी कि छोटा था। तमाम परिंदे और जानवर उसको देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते थे क्योंकि हर साल उस पर बहुत ज़्यादा मीठा फल लगता था और वो तमाम परिंदों को कहता कि मेरा मीठा फल खा लो। वो बहुत खुश मिजाज था, हर वक्त हंसता मुस्कुराता रहता था और जो कोई भूखा होता वो जल्दी जल्दी अपनी डालियों को नीचे करता ताकि वो तमाम लोग उसका फल उतार कर अपनी भूख मिटा सकें। उसी जंगल में एक बहुत बड़े लंबे कद वाला अंजीर का दरख्त भी मौजूद था जो कि अपने आप को बहुत बड़ा समझता था और हमेशा आम के दरख्त के साथ लड़ाई झगड़ा करता रहता था। वो परिंदों को अपनी डालियों पर बैठने की इजाज़त ना देता था। जब भी कोई परिंदा, कोई चिड़िया बेचारी आकर अपना घोंसला उसकी डालियों पर डालने की कोशिश करती तो वो जल्दी जल्दी उसको कहता, जाओ उस आम के दरख्त पर जाओ, देखो वो कितना खुश मिजाज है। मैं नहीं पसंद करता कि तुम मेरे बालों का हेयर स्टाइल ख़राब करो और मेरी डालियों पर बैठकर तुम चहचहाती रहो। बहुत सारे तोते जो कि उस डाली पर आकर बैठना चाहते थे वो उनको भी जल्दी जल्दी डांट कर वहाँ से भगा देता और इस तरह तमाम परिंदे आम के दरख्त को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। उसके ऊपर आकर गाने गाते थे। उनमें कुछ डव्स भी थी, 2 डव्स जो कि 2 बहनें थीं। वो भी आम के पेड़ के ऊपर अपना घर बनाकर रहती थीं और पूरा दिन वहीं पे स्पेंड करती थीं। एक उकाब जिसके 2 बच्चे थे, वो भी जब अंजीर के दरख्त के पास आया और उधर घोंसला बनाना चाहा तो उसने उसको घोंसला बनाने नहीं दिया। फिर आम ने उसको कहा कि तुम मेरी डाली के ऊपर घोंसला बना सकते हो। इसी तरह जंगली कौवे भी वहाँ पर सस्ताने के लिए आ जाते थे और आराम सुकून से अपना घर बनाकर रहते थे। वो आम का दरख्त परिंदों को फल खुराक देने के साथ साथ उनकी पनाहगाह भी था। तमाम चिड़ियाँ उसको बहुत ज़्यादा पसंद करती थीं। इतनी ज़्यादा चिड़िया जब उसके ऊपर आकर बैठती तो आम बहुत खुश होता और उनकी गुनगुनाने की आवाज़ को सुनकर बहुत ज़्यादा मसरूर हो जाता और इस तरह उसका वक्त हंसी खुशी गुजर जाता, वरना तो वो जंगल में बोर ही होता रहता था। इसी तरह एक दिन हनी बीज की मलका अपनी कुछ हनी बीज के साथ अपना शहद का छत्ता तामीर करने के लिए किसी ऐसे दरख्त की तलाश में थी जो कि बहुत खूबसूरत और घना हो, जहाँ पर फूल पौधे बहुत ज़्यादा मौजूद हों। तो उन्हें नज़र आया जंगल में एक बड़ा घना खूबसूरत सा अंजीर का दरख्त।
جب وہ انجیر کے درخت کی طرف آئیں تو انجیر کے درخت نے جلدی جلدی چلانا شروع کر دیا۔ اس نے کہا کہ میرے درخت پر کبھی بھی آ کر اپنا چھتا نہ بنانا، مجھے نہیں پسند کہ تمہارے گندے گندے شہد سے میری ڈالیاں خراب ہو جائیں۔ تو تب آم کے درخت نے اس کو سمجھایا کہ ایسے مت کہو، یہ شہد کی مکھیاں ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہیں، تم ان کو رہنے کے لیے جگہ دے دو، اس سے تمہارا کچھ نہیں بگڑے گا۔ لیکن انجیر کے درخت نے یہ بالکل بات نہ مانی، تو پھر شہد کی مکھیوں نے آم کے درخت کے اوپر اپنا چھتا بنا لیا اور رہنے لگیں۔ ایک دن دو شکاری اپنے ہاتھ میں بڑے بڑے ایکس لیے آئے۔ انہیں کچھ ایسی لکڑی کی تلاش تھی جو کہ بہت گھنے درخت کی ہو، جس سے وہ اپنی کشتی تعمیر کر سکیں۔ وہ بہت ڈراؤنے دکھ رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں بڑے بڑے ایکس تھے جس کی مدد سے وہ اس انجیر کے درخت کو توڑنا چاہتے تھے۔ جب انجیر کے درخت نے ان کو دیکھا تو بہت خوفزدہ ہو گیا اور اس نے کہا کہ اب تو میری کوئی مدد بھی نہیں کرے گا، کیونکہ میں کبھی کسی کی مدد نہیں کرتا، اب تو میں اس دنیا میں اکیلا رہ گیا ہوں۔ تو شکاریوں نے لکڑہاروں نے شکاریوں نے اپنے ایکس اٹھائے اور انجیر کے درخت کے تنے کو توڑنا شروع کر دیا تاکہ جلد از جلد وہ اس درخت کو کاٹ کر لے جا سکیں اور اپنی کشتی تعمیر کر سکیں۔ جیسے ہی ان کا کام ختم ہونے لگا تو وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے کہ دیکھو ہم نے اتنا زیادہ درخت کا کچھ حصہ کاٹ دیا ہے، اب ہم جلدی جلدی اس کو لے جا سکیں گے اور اپنی کشتی تعمیر کر سکیں گے۔ پاس ہی کھڑا آم کا درخت یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ وہ یہ سب کچھ دیکھ کر بہت افسردہ ہوا اور اس نے سوچا کہ مجھے انجیر کے درخت کی مدد کرنی چاہیے۔ تو اس نے جلدی جلدی اس کے درخت پر موجود چھتے میں موجود ہنی بیز کو پکارنا شروع کر دیا۔ اس نے کہا کہ میری مدد کرو ہنی بیز، میری مدد کرو ہنی بیز۔ جیسے ہی آم کا درخت پکار رہا تھا، ہنی بیز جلدی جلدی اس کی آواز سن کر اپنے چھتے سے باہر آئیں اور آم کے درخت کو خوش کر دیا اور اس سے پوچھا کہ ہاں جی، آپ ہمیں کیوں بلا رہی تھیں؟ تو آم کے درخت نے کہا کہ دیکھو ہمارے دوست کو کوئی کاٹنا چاہ رہا ہے، ہم سے الگ کرنا چاہ رہا ہے، تو ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے۔ اس کے لیے مجھے تم لوگوں کی ضرورت ہے۔ تم لوگ جاؤ اور ان دونوں شکاریوں کو جلدی جلدی جا کر کاٹو تاکہ وہ ڈر کر بھاگ جائے اور انجیر کا درخت صحیح سلامت ہمارے پاس رہ سکے۔ تو ہنی بیز کی ملکہ نے اور ہنی بیز نے کہا کہ ہم تو بالکل نہیں جائیں گی، وہ تو اتنا برا ہے، اس نے تو ہمیں اپنا چھتا بھی تعمیر کرنے نہیں دیا تھا، ہم کیوں اس کے لیے جلدی جلدی جائیں اور شکاریوں کو ماریں اور ان کے ساتھ لڑائی کریں؟ ہم شکاریوں کے دشمن نہیں ہیں، بلکہ انجیر کا درخت ہمارا بہت بڑا دشمن ہے جس نے ہمیں چھتا بھی بنانا نہیں دیا۔ تو آم کے درخت نے انہیں سمجھایا۔ تو پھر ہنی بیز گئیں اور انہوں نے جلدی جلدی لکڑہارے شکاریوں کو کاٹنا شروع کر دیا۔ جب مکھیوں نے ان کو کاٹا تو ان کی حالت بہت بری ہو گئی۔ وہ جلدی جلدی ڈر کے مارے وہیں لکڑیاں چھوڑ کر اپنے ایکس ہاتھ میں اٹھائے ڈرے ڈرے بھاگے بھاگے سہمے سہمے جنگل چھوڑ کر جانے لگے۔ انجیر کا درخت یہ دیکھ کر بہت افسردہ ہوا اور خوش بھی تھا کہ اس کی جان بچ گئی۔ پھر انجیر کے درخت نے تمام پرندوں، تمام چڑیا، عقاب، ڈو اور ہنی بیز سے معافی مانگی اور کہا کہ میں آئندہ آپ لوگوں کے ساتھ ہنسی خوشی رہوں گا اور ہمیشہ میں اپنی ڈالیوں پر تم لوگوں کو بیٹھنے دوں گا۔ اور آم کے درخت کا بھی اس نے شکریہ ادا کیا کہ آم کے درخت کو وہ کتنا ناٹا کہتا تھا کہ تم کتنے چھوٹے ہو، لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ناٹا درخت ہی ایک دن اس کے کام آئے گا۔ پھر آم کے درخت نے کہا کہ چلو اب ہم سب مل کر ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہی زندگی گزاریں گے تاکہ جنگل میں ہم ہنسی خوشی رہ سکیں۔ آم کا درخت ہمیشہ کی طرح پرندوں اور تمام چڑیا اور طرح طرح کے پرندوں کے لیے بہت زیادہ خوش مزاجی کا باعث تھا۔ آم کے درخت نے اپنی خوش دلی سے سب کا دل جیت لیا تھا اور اب تو انجیر کا درخت بھی تمام پرندوں کو خوش آمدید کہتا تھا اور ان کو گھونسلہ بنانے کی اجازت دیتا تھا۔ دور دراز کے مقامات سے بہت سارے پرندے آتے تھے اور اس کی ڈالیوں پر بیٹھ کر حسین حسین گانے گنگناتے تھے اور انجیر کا درخت ان کو سن کر بہت زیادہ خوش ہوتا تھا۔ اب اس کی طبیعت میں بہت زیادہ تبدیلی آ گئی تھی کیونکہ اب اس کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ سب لوگ میرے اپنے ہیں اور سب مل جل کر ہنسی خوشی اس جنگل میں رہ سکتے ہیں۔ جو ڈو
आम के दरख्त पर रहती थीं, वो कभी कभी अंजीर के दरख्त पर भी चली जाती थीं। फिर हनी बीज ने भी अपना एक प्यारा सा खूबसूरत सा छत्ता अंजीर के दरख्त के ऊपर भी लगाना शुरू कर दिया। तो अंजीर का दरख्त बहुत खुश हुआ कि इन्होंने तो मेरी जान बचाई थी, चलो अच्छा हुआ। इसी तरह एक प्यारी सी चिड़िया अपने 2 नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ अंजीर के दरख्त की सबसे ऊंची डाली पर घोंसला बनाना शुरू करने लगी। उसमें उसके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने 3 छोटे छोटे बच्चे थे जो कि अंजीर के दरख्त की रखवाली में रहते थे और अंजीर का दरख्त उनकी रखवाली करता था जब उनकी माँ खाना चुनने जाती थी। इस तरह जंगल हरा भरा, हसीन, खूबसूरत, खुशियों से भरा पड़ा था। सब हंसी खुशी एक दूसरे के साथ रहते थे और मिलजुल कर रहते थे। तमाम परिंदे बहुत ज़्यादा खुश थे कि अब देखो अंजीर का दरख्त और आम का दरख्त हमारे लिए एक पनाहगाह और अच्छा खाना भी मुहैया करता है। जैसे ही अंजीर के दरख्त ने खुशी के साथ रहना शुरू किया, सब उससे प्यार करने लगे। तो प्यारे बच्चों, फिर मिलेंगे अगली स्टोरी में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मेरा चैनल JF उर्दू स्टोरी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।